बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपका ये जानना ज़रूरी है कि दज्जाल कौन है, यहूदी उसे अपना आका क्यों कहते हैं और यहूदी दज्जाल का इतनी शिद्दत के साथ इंतज़ार क्यों कर रहे हैं। अपनी पिछली वीडियो में हमने इन तमाम सवालों के जवाबात देने की कोशिश की थी कि दज्जाल कब, कहां और कैसे आएगा। अगर आपने हमारी अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और मुसलमान यहूदियों को कत्ल कर रहे होंगे तो उस वक्त यहूदी छुपते फिर रहे होंगे। वो जहाँ भी छुपेंगे वो जगह पत्थर या दरख्त बोल कर कहेगा कि अल्लाह के बंदे, मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है, आओ और उसे कत्ल कर दो। स्वाय यहूदियों के पसंदीदा दरख्त गरगद के। ये दरख्त क्या है, ये क्यों नहीं बोलेगा, इसके बारे में आज की ये वीडियो है। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आप सब मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन करामी, शजरे गरगद के कई नाम हैं, जिनमें से शजरे यहूद, गुंगा दरख्त या यहूद का पासबान दरख्त जुबान ज़दे आम है। गरगद एक जंगली दरख्त का नाम है जो खारदार झाड़ी की सूरत में होता है। मदीना का कब्रिस्तान जन्नतुल बकी का असल नाम पहले बकीउल गरगद था, क्योंकि जहाँ ये कब्रिस्तान है पहले वो बरगद की झाड़ियों का खित्ता था जो मदीना के अतराफ सहराओं में पाया जाता था। शजरे गरगद को दज्जाल का साथी भी कहा जाता है और इस वक्त तमाम यहूदी शजरे गरगद को काश्त करने के लिए बेताब और पागल नजर आ रहे हैं। पूरे इसराइल में इस दरख्त को इंतहाई तेज रफ्तारी से काश्त किया जा रहा है। इसराइल में 2010 तक 24 करोड़ दरख्त लग गए थे। ये नहीं कि इसराइल में पहले दरख्त मौजूद नहीं थे, लेकिन अब जगह जगह वहाँ पे शजरे गरगद की काश्त की जा रही है। पूरे इसराइल में इस दरख्त को इंतहाई तेज रफ्तारी से काश्त किया जा रहा है। गरगद की काश्त की मुहिम इसराइली न सिर्फ रियासती बल्कि अब ये बैनुल अक़वामी सतह पर भी चला रहे हैं। आप देख सकते हैं खुद इसराइली वजीर आज़म एक जगह यही दरख्त लगाता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा इसराइल ने अपने दोस्त इंडिया से भी कहा है कि वो अपने मुल्क की तमाम बंजर जमीनों पर गरगद की काश्त करे, जिसका तमाम तर मुआवजा इसराइल खुद बर्दाश्त करेगा। नाज़रीन ग्रामी, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या तमाम यहूदी पागल हो चुके हैं? नहीं, दुनिया के तमाम वसाइल पर काबिज यहूदी पागल नहीं है। ये बहुत ज़हीन कौम है। ये कौम अपने मजहब से ज्यादा इस्लाम की सच्चाई पर यकीन रखती है। इन लोगों ने अहादीस की तमाम किताबें पढ़ रखी हैं। गरगद की काश्त की मुहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक की वजह से चलाई जा रही है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम न होगी यहाँ तक कि मुसलमान यहूदियों से जंग करें और मुसलमान उन्हें कत्ल कर दें। यहाँ तक कि यहूदी पत्थर या दरख्त के पीछे छुपेंगे तो पत्थर या दरख्त कहेगा, ए मुसलमान, ए अब्दुल्ला, ये यहूदी मेरे पीछे है, आओ और उसे कत्ल कर दो, सवाए दरख्त गरगद के, क्योंकि वो यहूद के दरख्तों में से है। अब इसराइल मुख्तलिफ NGOs के जरिए दुनिया भर में इन दरख्तों की काश्त पर जोर दे रहा है। अफगानिस्तान समेत कई ममालिक ऐसे हैं जिनमें इसराइल माहौलियाती आलूदगी के नाम पर गरगद की काश्त बड़े पैमाने पर कर रहा है। इसके लिए सेव द गरगद ट्री नामी एक मुहिम भी चलाई जा रही है, जिसकी फंडिंग ज्यूइश नेशनल फंड नामी एक अदारा कर रहा है। इस अदारे की बुनियाद 1901 में रखी गई थी। यहूदियों ने सरकारी तौर पर गरगद के दरख्त को कौमी और मजहबी पहचान दे दी। हम माने या न माने, यहूदी हमारे नबी के फरमान को मानकर अपनी सल्तनत को वसी और जान बचाने के लिए गरगद की आबियारी कर चुके हैं। लेकिन वो ये भूल चुके हैं कि अल्लाह ताला ने इमाम मेहदी और सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में इनकी तबाही का सामान तैयार कर रखा है। भारत ने यहूदियों की देखा देखी और उनसे अपनी दोस्ती को अटूट साबित करने के लिए अल गरगद नामी जिस दरख्त की काश्त शुरू कर रखी है, इसका सबब एक हदीस मुबारका भी है। यहूदो हनूद कुरान और हदीस की तकजीब करने के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को हक और सच समझते हैं। इसका एक सबूत ये है कि उन्होंने इस हदीस मुबारका का भरपूर फायदा उठाकर क़यामत से पहले और मुसलमानों से जंग के दौरान इस दरख्त को अपनी ढाल के तौर पर जाय पनाह बनाने का मंसूबा बना रखा है। इस गरज से जहाँ इसराइल में गरगद नामी इस दरख्त की काश्त के लिए अवाम से फंड लिए जा रहे हैं, वहाँ इसको कपड़ों पर भी मुनक़िश किया जा रहा है। जबकि इसराइल के बाद भारत और अफगानिस्तान ऐसे दो ममालिक हैं जो गरगद की पनाह पर यकीन रखते हुए इसकी काश्त करवा रहे हैं। एक रिपोर्ट में ये भी इंकशाफ किया गया था कि यहूदियों ने
گولان کی پہاڑیوں کو فتح کرنے کے بعد وہاں گرگد کی کاشت کر دی ہے، جبکہ افغانستان میں بھی اپنے قدم جمانے کے بعد وہاں خاموشی کے ساتھ گرگد کی کاشت کی جا رہی ہے۔ یہودیوں کے اسکالرز اور محقق قرآن و احادیث کا مطالعہ کر کے اپنی ترقی کی راہیں کھولتے اور مسلمانوں کی کمزوریوں پر گرفت کرتے نظر آ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہودیوں نے حدیث مبارکہ پڑھنے کے بعد گرگد کو اپنا پاسبان شجر قرار دیا ہے اور اس کی کاشت کو اپنے لیے نعمت سمجھتے ہیں۔ اصل میں دور حاضر کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ مسلمان اپنے ہی دین اور کتاب کی تعلیمات سے ناواقف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دیگر مذاہب نے ان تعلیمات کی حقانیت کو آزمانے کے بعد انہی کا مطالعہ کر کے انہیں کمزور ایمان مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلموں خصوصاً یہودیوں نے اسلام کی تعلیمات کو پڑھا ہے، غور و فکر کیا ہے اور ان پیشگوئیوں پر زیادہ عمل کیا ہے جو ان کے یہودیوں کے خلاف ہیں۔ اس کے برعکس انہوں نے اس پر عمل بھی شروع کر دیا ہے، جس میں سے ایک مہم ان کی گرگد درخت لگانے کی کاشت کی ہے۔ اس کی کاشت کے لیے پوری دنیا میں اجلاس منعقد کیے جا رہے ہیں اور اس کے فوائد بتائے جا رہے ہیں۔ یہودیوں کو شاید مسلمانوں سے اتنا ڈر ہے کہ یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی حکومت پچھلے 40 سالوں سے گرگد کی شجرکاری میں مصروف ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اسرائیل میں 2010 تک 24 کروڑ گرگد کے درخت لگائے جا چکے ہیں اور اسرائیل میں چلنے والی ٹرینوں کے اطراف تقریباً 30 سے 40 کلومیٹر تک لائن پٹری کے دائیں اور بائیں جانب صرف گرگد ہی لگے ہوئے ہیں تاکہ جب فلسطین کی جانب سے کوئی راکٹ یا بم داغا جائے تو وہ اس سے بچ سکیں۔ اس شجرکاری مہم کے پیچھے ایک مقصد تو یہ ہے کہ وہ اپنی حفاظت کر سکیں اور دوسرے یہ کہ جتنی زیادہ جگہوں پر گرگد لگیں گے اتنی جگہ یا زمین وہ اپنے قبضہ میں کر سکیں گے۔ یہاں ایک بات میں بتا دوں کہ یہ درخت مقبوضہ بیت المقدس کے جافا دروازے کے باہر بھی گرگد بڑے پیمانے پر لگایا جا رہا ہے، جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے، اور اس جگہ ایک ایئرپورٹ بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ پچھلے 40 سال سے اس شجرکاری کی مہم تیز تو ضرور ہوئی ہے، لیکن اگر تاریخ پر غور کیا جائے تو پتہ چلے گا پچھلے 100 برسوں سے اس مہم کو چلایا جا رہا ہے تاکہ گرگد باقی رہے، اور باقی رکھنے کے لیے یہودی اپنے تہواروں کے موقع پر ایک دوسرے کو گرگد کا پودا پیش کرتے ہیں اور تاکید کرتے ہیں کہ اسے مزید پھیلائے۔ یہودی اپنے کاموں میں تو مصروف ہیں ہی، لیکن سب سے زیادہ حیران کن بات یہ ہے کہ یہ درختوں کی شجرکاری اور کاشت ایسے ممالک میں بڑے پیمانے پر جاری ہیں جہاں مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے، اکثریت میں ہے، جن میں انڈونیشیا، ملائیشیا، پاکستان اور افغانستان شامل ہیں۔ جہاں ان درختوں کا پھیلاؤ تیزی سے جاری ہے، وہاں ہمارے پڑوسی ملک ہندوستان مودی جی کے برسر اقتدار آنے کے بعد یہودیوں کی اعلی کار اور ان کے اشاروں پر ناچنے والی اور ہاں میں ہاں ملانے والی تنظیم RSS بجرنگ دل نے یہودیوں کے تمام کاموں کا ٹھیکہ لے رکھا ہے اور گرگد کی شجرکاری اتنی تیزی سے انجام دی ہے کہ صرف مہاراشٹر میں ہی 5 کروڑ گرگد کے پودے لگانے کا ٹارگٹ پورا کر رہی ہے، جن میں صرف 3 کروڑ گرگد لگائے جا چکے ہیں۔ اس غرض سے جہاں اسرائیل میں گرگد نامی اس درخت کی کاشت کے لیے عوام سے فنڈ لیے جاتے ہیں، وہاں اس کو کپڑوں پر بھی منقش کیا جاتا ہے، اور اب تو نئی بیرار نوجوان نسل بغیر تحقیق کچھ بھی اوڑھنے بچھونے اور پہننے کے لیے پاگل ہوئی جا رہی ہے۔ گرگد درخت کو مزید مشہور کرنے اور عام کرنے کے لیے ایک کیفے پریس کمپنی نے گرگد کے درخت والی تصاویر کی ٹی شرٹس، مگز، بٹن، ٹوپیاں اور دیگر مصنوعات آن لائن فروخت کرنا شروع کر دی ہیں، اور اس کے علاوہ جوش نیشنل فنڈ کی زیر سرپرستی IALC امریکہ ادارے USAID کے تعاون سے اسے لگانے کا کام جاری ہے۔ اس تنظیم نے ایک کتابچہ طبع کیا ہے جس میں لکھا تھا اور یہودیوں کو ایک خوبصورت تحریر کے ساتھ ہدایت کی گئی تھی، اور جب تم گھر لوٹو تو درخت لگا کر لوٹو۔ اس تنظیم کا اسرائیلی ملکیت میں 31% حصہ ہے۔ بہرکیف اسرائیل اس وقت پوری دنیا میں اپنے پاسبان درخت گرگد لگانے کے لیے کمر کس چکا ہے، کیونکہ وہ اپنے اعتقادات سے زیادہ اسلام کی سچائی کو مانتا ہے۔ واضح رہے کہ 2008 میں ممبئی میں اسرائیلی سینٹر پر حملہ ہوا تھا، جس میں ایک بھی اسرائیلی سفیر یا سفارتکار ختم نہیں ہوا تھا، کیونکہ انہوں نے اپنے سفارت خانہ میں لگے گرگد درخت کے نیچے پناہ لی تھی۔ اس تجربہ کے بعد اسرائیل نے تمام سفارت خانوں میں گرگد کے درخت لگا دیے تھے۔ فلسطینی علماء کرام کا کہنا ہے کہ بالخصوص اسرائیل میں بڑے پیمانے پر گرگد لگا کر یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کا وقت قریب کر دیا ہے۔ خیبر میں شکست کھانے کے بعد اب تک ان کے پاس نہ کوئی ملک تھا اور نہ ہی فوج، لیکن 20ویں صدی میں انہوں نے پہلی مرتبہ ایک ملک حاصل کیا، جبکہ دجال کا خاتمہ بھی بیت المقدس میں ہونا ہے اور ممکنہ طور پر وہ یہود سے ہوگا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں، یہودیوں کی مخالفت کریں اور ان کی کسی بھی غیر محسوس اور نہ چاہتے ہوئے بھی مدد نہ کریں، اس سے پرہیز کریں۔ بہرکیف اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم اسلامی تعلیمات سے آراستہ ہونے کے ساتھ ساتھ حالات حاضرہ سے بھی واقف رہیں اور اپنے دین و ایمان کو بچانے کے ساتھ
यहूदियों और दज्जाली फिरकों और फितनों से भी कुरान और अहादीस की रोशनी में बचते रहें, क्योंकि इस्लामी ज़राए के मुताबिक यहूदी कौम कुछ भी कर गुजरने को तैयार है और वो अभी जादू के जरिए पूरी दुनिया के इंसानों खसूसन मुसलमानों पर कंट्रोल करने का काम कर रही है। इसलिए हमें चाहिए कि हदीस मुबारक की रोशनी में हमेशा बावजू रहें। घर से निकलते वक्त आयतुल कुर्सी के अलावा जुमा के रोज सूरह काफ पढ़ने की आदत डालें। हराम माल से इज्तनाब करें और उलमाए हक की सोबत में ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजार कर अपने और अपने घर वालों की हिफाजत करें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें तमाम फितनों और शरूर से हिफाजत फरमाए और खात्मा बिल खैर करे। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इंशाअल्लाह जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।